हेलो फ्रेंड्स, सरे लोहे शाम फिराक फिर एपिसोड 36। अगर आप इस चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब माय चैनल। लगता है आज तुमने बुआ से खूब काम कराया है। बुआ थक कर यहाँ बैठी हैं और तुम पका पकाया खाना मेज़ पर चटकने की ज़हमत कर रही हो। अरे नहीं बेटा, मैंने तो सिर्फ चंद फुलके पकाए हैं। खाना तो रिजा ने अपने हाथों से बनाया है, तुम्हारी पसंद का ख्याल रखते हुए। रियली? रिजवान ने बहुत खुशगवार हैरत से रिजा की तरफ देखते हुए कहा, ये मैं क्या सुन रहा हूँ? तुम सही सुन रहे हो, आ जाओ, खाना तैयार है। वो मुस्कुराते हुए बोली। बुआ आप भी आइए ना। रिजवान ने उठकर इनकी तरफ देखा। बेटा मैं तो खा चुकी हूँ, तुम दोनों खाओ, किसी चीज़ की ज़रूरत हो तो मुझे बता देना, बुआ ने उठते हुए कहा। तो वो सर हिलाते खाने की मेज़ की जानिब चला गया। वाह हो, कोफ्ते, बिरयानी, कबाब, ओ गॉड, गाजर का हलवा, मज़ा आ जाएगा खाना का। वो कुर्सी पर बैठकर खाने के लवाजमत पर निगाह डाल रहे थे और बोला। रिजा ने मुस्कुराते हुए बिरयानी की डिश इसके हाथ में दी। एक बात तो बताओ, तुम्हें तो कुकिंग नहीं आती थी, फिर यह एहतमाम कैसे, कब सीखी और क्यों सीखी? वो बिरयानी अपनी प्लेट में निकालते हुए पूछ रहा था। सीखे हुए 1.5 साल हो चुका है। क्यों सीखी? क्योंकि औरत का असल काम तो किचन में संभालना ही होता है ना। इसे बाकी काम करने के साथ साथ ये काम आना ज़रूरी है। और सबसे अहम बात कुकिंग सीखने की तो ये थी कि तुम जैसे चटोरे दोस्त से जो पाला पड़ गया था, जिसे घर का खाना मरकूब है, उसे सीखना पड़ा। वो सालन का डोंगा उठाकर सालन प्लेट में निकालते हुए बोली तो वो हंस पड़ा। घर का खाना तो घर वाली ही सीखती है, दोस्त रोज़ रोज़ थोड़ी घर आकर खाना खाते हैं। कभी कभार खा लिया तो अगर मुलाजिम ने पका दिया हो तो क्या मुज़ायका है। असल बात क्यों नहीं बताती छुपी रुस्तम? तुम रफ्ता रफ्ता खुद मेरी पसंद में ढालती जा रही हो खुद को। बल्कि पसंद तो तुम मुझे अव्वलीन दिन से करती हो, लेकिन तुमने मेरी छोटी छोटी बातों को मानकर मेरा मान बढ़ाया है। अब कुकिंग तुमने सिर्फ इसलिए सीखी है कि मुझे मम्मी के हाथ के खाने पसंद थे और मैं अपनी बीवी के हाथ के पके खाने का जायका भी चखना चाहता था। तुमने मेरी खातिर शदीद मसरूफियत के बावजूद कुकिंग सीखी है। ये मोहब्बत नहीं तो फिर और क्या है? वो खाते हुए आहिस्ता आहिस्ता बोले गया। क्या है? आराम से खाना खाओ, इसने अपनी चोरी पकड़ जाने पर भूखा बौखला कर कहा। वो हंस पड़ा और फिर से इसके दिलकश सराफे को देखते हुए बोला, बहुत हसीन लग रही हो। ये रंग तुमने फिर पहन लिया, कितनी बार कहा है शादी के बाद पहनना। ये लंबे बाल तुम्हारे हुस्न को चार चांद लगा रहे हैं। गुलाब की नौखर कली की मानंद तरोताज़ा और शफाफ, पाकीज़ा और उजली उजली लग रही हो। चश्म बदूर, तुम्हें मैंने खाने पर बुलाया है, अपना मुशाहिदा कराने के लिए या कसीदा गोई करने के लिए नहीं बुलाया। खाने पर तवज्जो दो, इसने शर्मगीन लहजे में कहा, और तुम ज़माने पर तवज्जो दो। वो नरमी से बोला, मेरा क्या है जो तवज्जो के लायक जानूंगी? रज़ी प्लीज़, तुम तंज के नश्तर मत चलाओ, खामोशी से खाना खाओ। वो बखल होकर बोलेगी। खा रहा हूँ, वो इसके उजले उजले रूप को देखकर बोला और खाने पर हाथ साफ करने लगा। खाना बहुत मज़ेदार था, रिजवान को बहुत पसंद आया, इसने खूब सैर होकर खाया। ये खाना वाकई तुमने बनाया था? वो नैपकिन से हाथ साफ करते हुए बोला। हाँ क्यों? रिजा ने बिरयानी का चमचा मुँह में डालते डालते हाथ रोक कर जवाब दिया। तो वो बोला, अगर तुम मेरी बीवी होती ना तो क्या? वो सभी खाना इसे पसंद नहीं आया। जब ही मेरी बड़ी आवाज़ में पूछा, वो इसकी सूरत देखकर हंस दिया और शरारत से मुस्कुराते हुए बोला, तो मैं तुम्हारे हाथ चूम लेता। उफ रज़ी तुम, इसे शर्म से सुर्ख पड़ते हुए इत्मीनान का सांस लेकर कहा। मैं समझी तुम्हें खाना पसंद नहीं आया, इतनी मेहनत से बनाया था मैंने। सिर्फ मेहनत से नहीं, मोहब्बत से कहो। कुकिंग के इम्तिहान में तो तुमने एक ग्रेड से पास कर दिया। तुम मुझे इंतज़ार के इम्तिहान में पास कर दो और निकाह नामे पर साइन करके मेरे पास आ जाओ और मेरी टॉप क्लास मोहब्बत का लुत्फ़ उठाओ। वो शरारत से देखते हुए शोखी से मुस्कुराते हुए लहजे में बोला। रज़ी, वो शर्मसार होकर सर झुकाकर बोली। इसके सिल्की सियाह बाल ढलक कर इसके चेहरे पर आ गए। रिजवान ने इसके अंदाज में कहा और इसके बालों को हाथ से पीछे कर दिया। ये रुख सियाबाना छुपाओ मुझसे, यूं तो नजरें ना चुराओ मुझसे। रज़ी, तुम 1000 बार ये बात कह चुके हो और मैं मना कर चुकी हूँ, फिर क्यों कहते हो बार बार? वो शर्म से नज़र झुकाए खाने की प्लेट पीछे सरकाते हुए बोली। शायद कि तेरे दिल में उतर जाए मेरी बात, इसने सर्द आ भर कर कहा।
بات کیا تم بھی دل میں کب کے اتر چکے ہو رضی، اس نے دل میں اس سے کہا۔ رضوان بیٹا ان پیسوں کو ہاتھ لگا دو چندہ، بوا نے آ کر اس کے سر سے 1000 کا نوٹ کئی نوٹ بار اس کے سامنے کرتے ہوئے کہا۔ رضوان نے نوٹ پکڑ کر دیکھا، وہ 1000 کے 10 نوٹ تھے۔ وہ مسکراتے ہوئے بولا، واہ بوا، لگتا ہے آپ بہت دولت مند ہو گئی ہیں، اتنی ساری رقم مجھے ناچیز کے صدقے کے لیے؟ بیٹا میری دولت تو رضا ہے اور اس کی دولت تم ہو، یہ رقم اس نے مجھے دی تھی کہ تمہارا صدقہ اتار کر کسی ضرورت مند کو دے دوں۔ بوا نے محبت کے جوش میں اس کا بانڈا پھوڑ دیا تھا، حالانکہ اس نے بوا کو سختی سے منع کیا تھا کہ رضوان کو یہ پتہ نہ چلے کہ یہ رقم اس کے صدقے کے لیے نکالی گئی ہے۔ اف بوا، ایک تو آپ سے بھی کوئی بات ہضم نہیں ہوتی، وہ جھنجھلا کر خجالت سے گھبراہٹ کے شکار ہوتے ہوئے بولی۔ رضوان کو اس کی محبت پر اور اس کی موجودہ کیفیت اور حالت پر ہنسی آئی اور پیار بھری۔ بوا کو کیوں ڈانٹ رہی ہو؟ تم جتنا چھپاؤ گی اتنا ظاہر ہوتی چلی جاؤ گی، پہلے بھی صدقہ اتار لیا تھا، اب کیا ضرورت تھی؟ وہ محبت سے مسکراتے ہوئے بولا، تمہیں اس سے مطلب؟ میری مرضی، وہ روٹے روٹے انداز میں بولتے ہوئے رخ پھر گئی۔ سن رہی ہیں بوا، اسے اپنی محبت کی شدت اور انتہا کی شدت خود بھی اندازہ نہیں ہے، اس کی یہ بے اختیاریاں، والہانہ پن اور معصوم محبت مجھے مزید صبر نہیں کرنے دے گی۔ سمجھا لیجیے بوا اسے کہ میرے ساتھ قبول کر لے، ورنہ میں گن پوائنٹ پر اس سے نکاح کر کے لے جاؤں گا۔ وہ اس کے سامنے آ کر اس کے گلابی ہوتے ہوئے چہرے کو چاہت اور وارفگی سے دیکھتے ہوئے بولا اور کہہ رہا تھا، اتنی ہمت ہے تم میں؟ رضا نے حیا آلود مسکان لبوں سے سجا کر اس کے ضبط سے سرخ ہوتے چہرے کو دیکھا۔ اتنی محبت ہے مجھ میں کہ میں اس کی نوبت نہیں آنے دوں گا، میں زبردستی نہیں، ہنسی خوشی تمہیں بیاہ کر لے جاؤں گا۔ رضا بیٹا مان جاؤ، کب تک اکیلی رہو گی؟ عورت کے لیے اکیلا جینا مسلسل عذاب خوف ہے بیٹا، پیار کو اس طرح نہیں ٹھکراتے۔ تم اپنے پیار کو اپنے ہی فیصلے کی بھیٹ چڑھانا چاہتی ہو، تمہارے تایا چچا کو ان سب پلٹ کر خبر لیں گے، ایک آدھ بار آئے چلے گئے، کبھی فون کر کے خیریت معلوم کر لی، یہ تو سگے رشتے ہیں بیٹا، تم ان کے بھائی بھاوج کی اکلوتی اور اولاد ہو، نشانی ہو، وہ چاہتے ہوئے بھی تمہیں اپنے پاس روک سکتے ہیں۔ غلطی کسی کی نہیں ہوتی، بڑوں کا گرد گزر کام لینا چاہیے، اور جب تم فاروق اور کاشف کے رشتے سے بھی وہاں نہیں جانا چاہتی تو بیٹا رضوان میاں سے رشتہ جوڑ لو، یہ تمہیں پھولوں کی طرح رکھے گا، بہت پیار کرتا ہے تم سے، کیا اپنے پیار کا خیال نہیں کرو گی؟ سب کا خیال رکھتی ہو، اپنے پیار کا حق تو پہلے ہوتا ہے، اور اسے کیوں محروم رکھتی ہو؟ پیار کرنے والوں کو زیادہ نہیں ستاتے اور آزماتے بھی نہیں ہیں، بوا نے نرم شفیق لہجے میں سمجھایا۔ جانتی ہوں، لیکن آپ میری بوا ہیں، رضی کی طرفداری کیوں کر رہی ہیں؟ وہ سٹپٹا کر جھنجھلا کر صوفے پہ بیٹھتے ہوئے بولی۔ رضوان کو ہنسی آ گئی، وہ بالکل بچی سی لگ رہی تھی۔ اس وقت اپنے ازدوب لب لہجے سے کہا، بیٹا میں تو تم دونوں کی بھلائی چاہتی ہوں، جیسی تم مجھے عزیز ہو ویسے ہی رضوان میاں بھی عزیز ہیں، میرے بچوں کی طرح ہو تم، میں نے تمہاری آنکھ میں آنسو دیکھ سکتی ہوں اور نہ ہی تمہارے رضی کو دکھی دیکھ سکتی ہوں، اس لیے چاہتی ہوں کہ تم سے بھی کہتی ہوں کہ شادی کر کے اپنا گھر بسا لو، رضی سے اچھا ہمسفر تمہیں نہیں مل سکتا۔ وہ محبت سے اس کے سر پر ہاتھ پھیرتے ہوئے بولی، کوئی اور بات کریں بوا، وہ کشمکش میں گھبرا کر بولی۔ دیکھ لو، دیکھا بوا، ہمیشہ یہ اس بات کو اسی طرح ٹالتی ہے، مجھے لگتا ہے میرے ضبط اور صبر کا کوٹہ اسی معاملے میں ختم ہو جائے گا، کہیں اور مجھے ضرورت پڑی تو کچھ نہیں ہوگا میرے پاس۔ وہ خفتی سے محبت سے اسے دیکھتے ہوئے بوا سے مخاطب تھا، تم دل نہ ہارو، یہ مان جائے گی اور کہاں جائے گی بھلا تم سے، تو اس کے دل کی دھڑکنیں آباد ہیں۔ بوا نے اسے تسلی دیتے ہوئے کہا، گھر بھی آباد کر دے یہ ظالم سہیلی تب بات مانے۔ وہ بوا کی زخمی اس کی بات اپنے لیے محبت اور بے قراریوں کو حقیقت جان کر بے حد مصور ہو کر رہا تھا اور ہنس کر بولا، انشاءاللہ گھر بھی آباد کرے گی، تم بیٹھو میں چائے لاتی ہوں۔ بوا نے اس کے بازو پر ہاتھ رکھ کر مسکراتے ہوئے کہا۔ رجا ہاتھوں میں چہرہ رکھے ان کی باتیں سن رہی تھی۔ شکریہ بوا، میں اب چلوں گا، مجھے پیکنگ کرنی ہے۔ کیسی پیکنگ؟ رجا نے بڑی دیر بعد زبان کو حرکت دی۔ وہ اس کی بے چینی پر خوش دلی سے ہنس کر بولا، میں کچھ دنوں کے لیے کراچی جا رہا ہوں۔ خیریت؟ وہ رکھ کر اس کے سامنے آتے ہوئے بولی۔ وہ دیکھ کر رہا تھا کہ اس کے جانے کا سن کر اس کے چہرے کا رنگ پھیکا پڑ گیا تھا۔ وہ رضوان کی یقین ہو گیا تھا کہ ملن کی منزل قریب ہے، اب وہ زیادہ دن اس سے دور نہیں رہ سکے گی۔ وہ دل سے مصور تھا۔ ہاں ممی نے بلایا ہے، عرفان کی شادی طے کر دی ہے حمیرہ سے۔ سچ رضی؟ یہ بہت خوشی کی خبر تم نے سنائی ہے۔ وہ سچ مچ خوش ہو کر بولی۔
वापसी पर मैं भी तुमसे ऐसी ही खुशी की खबर सुनना चाहता हूँ। मैंने तुम्हारी हर बात मानी है। हुमैरा के घर अपने मम्मी डैडी को भेजा था, इन्होंने हाँ कर दी है हुमैरा के लिए। वो इसके चेहरे को वालियाना नज़रों से देखते हुए बोल रहा था। शुक्र है हुमैरा का मसला तो हल हो गया, वो खुश होकर बोली। मेरा मसला भी हल कर दो, मेरे आने तक फाइनल फैसला कर लेना, वरना क्या? रेजा ने परेशान होकर पूछा। वापसी पर बताऊंगा। रात 8 बजे की फ़्लाइट है मेरी, परेशान मत होना, अपना ख्याल रखना और इस मज़ेदार खाने का बहुत बहुत शुक्रिया। मैं तुम्हारे हाथ का खाना चाहता हूँ, आइंदा भी खाते रहना चाहता हूँ, मगर यहाँ नहीं, वहाँ अपने मोहब्बत गड्ढे में। ओके, अल्लाह हाफिज़, रिजवान ने मुस्कुराते हुए कहा और उसे हैरान परेशान छोड़कर रुखसत हो गया। रेजा का दिल और आंखें भर आईं। थैंक यू फ्रेंड्स। आगे की स्टोरी सुनने के लिए प्लीज़ सब्सक्राइब माई चैनल और बेल आइकन का बटन प्रेस करना बिल्कुल ना भूलें।